السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو میرے پاس یہ ٹریول اڈاپٹر ہے کے ایف ایل L280-50100 5 وولٹ 1 ایمپیئر آؤٹ پٹ ہے. یہ آؤٹ پٹ نہیں دے رہا, اس پہ یہ یو ایس بی ٹیسٹر لگا لیتے ہیں. اگر آپ کو الیکٹرانکس میں اچھا ایکسپیرینس نہیں ہے تو کبھی بھی ریپیئر نہ کریے کیونکہ اس میں لائیو وولٹیج ہوتے ہیں. ابھی میں اس کو پاور اپلائی کروں گا تو یہاں پر کچھ بھی انڈیکیشن نہیں ہے. اے سی ان پٹ وولٹیج دیکھ لیجیے 231 وولٹ, لیکن آؤٹ پٹ نہیں ہے. چلیں اس کو اوپن کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں اس پہ کیا پرابلم ہے. ان کیپیسٹر پر وولٹیج دیکھیں, اگر وولٹیج ہوں تو اس کو ڈسچارج کر دیجیے. ڈی سی وولٹیج نائن وولٹ. So it is now safe. یہاں پر دیکھیں یہ کتنا ناقص ڈیزائن ہے کہ اس پہ جو سولڈرنگ ہے وہ بھی اچھے طریقے سے نہیں کی ہوئی.
अभी इसके आउटपुट कैपेसिटर देख लें इसकी क्या कंडीशन है। इसमें भी देखिए वीसीसी कैपेसिटर पे वोल्टेज फ्लक्चुएट कर रहे हैं, इसका मतलब है कि आईसी स्विच कर रही है, रीबूट कर रही है। तो ये दोनों कैपेसिटर डैमेज हो चुके हैं। ये 422 माइक्रोफेरेड और ESR वैल्यू इसकी लो है तो गुड है, इसको हम यूज़ कर लेंगे। नाउ आई विल चेक दिस कैपेसिटर। इसकी जो कैपेसिटेंस है 455.9 और ESR लो है तो ठीक है। इस सर्किट में ऑप्टो कपलर यूज़ नहीं हुआ। चलिए अभी इसको टेस्ट करते हैं। यहाँ पे देखें 4.98 वोल्ट आ चुके हैं। अभी मैं चार्जर कनेक्ट करता हूँ। ये देखिए यहाँ पर इसने चार्जिंग स्टार्ट कर दी है।
वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, सवाल हो तो कमेंट पे लिखिए। अपना और अपने प्यारों का बहुत सारा ख्याल रखिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।